बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप लोग जानते हैं कि मैं करंट अफेयर्स और इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर बात करता हूँ और मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें और उनके एनालिस्ट जो चीज़ें होती हैं वो आपके सामने रखता हूँ। तो बहुत से दोस्तों ने, बहुत से सुनने वालों ने, देखने वालों ने ये कहा कि आप पाकिस्तान अफेयर्स के ऊपर और पाकिस्तान हिस्ट्री के ऊपर, जिसको आम ज़ुबान में हम पाकिस्तान स्टडीज़ भी कहते हैं, उसके ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पे इस तरह की कोई सीरीज़ शुरू करें जो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ टेस्ट और पेपर्स होते हैं, जिनमें CSS, PMS, ISSB, NTS, पुलिस एलीट के लिए जो टेस्ट होते हैं, इसके अलावा भी जितने मुकाबले के इम्तहानात होते हैं जिसमें पाकिस्तान अफेयर्स और पाकिस्तान स्टडीज़ के ऊपर जो है वो बात की जाती है और उनके पेपर होते हैं, उनको डिस्क्राइब करने के लिए वहाँ पे कौन कौन से सवालात आते हैं, कौन से MCQs आते हैं, कौन से मेजर जो है वो पोर्शंस वहाँ पे पूछे जाते हैं। और इसके अलावा पाकिस्तान की जो पॉलिटिकली और करंटली जो उसकी हिस्ट्री है और जो उसकी स्टडी है, उसके ऊपर भी जो है वो आप कोई इस तरह की सीरीज़ लेकर आएँ जो आज के नए हमारे नौजवान हैं उनको सुनने में और देखने में आसानी हो, क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा जो है वो लोग अब वीडियो देखना पसंद करते हैं। तो ये तमहीद मैंने इसलिए बांधी है कि इस तरह की सीरीज़ अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जिसमें पाकिस्तान के जो 1947 से लेके अब तक जितने भी उसके वो ऐसे सवालात या वो ऐसी चीज़ें जो इन टेस्टों के अंदर और इन प्रिपरेशंस के अंदर बच्चों को ज़रूरी चाहिए होती है, उसके ऊपर हम ये सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। हमारी हर वीडियो के अंदर जो है वो हम 10 नए सवालात के ऊपर बात करेंगे और 10 नए क्वेश्चंस को जो है वो आपके सामने रखेंगे और इसी तरह से ये सीरीज़ जो है वो हम इसको बाकायदा तौर पे चलाएंगे, जिसकी आज पहली एपिसोड है। और इस पहली एपिसोड जो है इसके साथ ही सिर्फ मैंने तमहीद बांधी है। नेक्स्ट एपिसोड जो है वो इंशाल्लाह हम डायरेक्टली क्वेश्चंस के साथ ही शुरू किया करेंगे। तो शुरू करते हैं पाकिस्तान अफेयर्स के साथ, पाकिस्तान की हिस्ट्री के साथ। नॉर्मली सबसे पहला एक सवाल जो ये मैंने क्वेश्चंस सारे जो हैं वो उनको लिखा हुआ है ताकि मैं आसानी से जो है आप लोगों को बयान कर सकूं। पहला सवाल है, बहुत सारे लोगों को ये पूछा जाता है कि फर्स्ट गवर्नर जनरल जो थे पाकिस्तान के वो कौन थे। तो फर्स्ट गवर्नर जनरल जो थे वो कायद आज़म थे, लेकिन जो CSS और जो दूसरे इम्तहानात होते हैं, टेस्ट होते हैं, उनमें नॉर्मली ये सवाल आता है कि पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर जनरल कौन से थे। तो दूसरे जो थे वो सर ख्वाजा निज़ामुद्दीन थे, ये दूसरे पाकिस्तान के गवर्नर जनरल थे। उसके बाद जो है वो सवाल आता है कि पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे। तो लोग अक्सर कंफ्यूज इसलिए होते हैं कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को पहला प्राइम मिनिस्टर समझा जाता है, तो वो पहले प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, वो गवर्नर जनरल थे। जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के वो लियाकत अली खान थे। फिर उसके बाद एक सवाल पूछा जाता है कि पाकिस्तान बनने के कितने साल बाद पाकिस्तान का पहला आइन जो है वो वजूद में आया। सवाल इस तरह से पूछा जाता है। अब इसका जवाब है 9 साल। पाकिस्तान बनने के 9 साल बाद पाकिस्तान का पहला आइन जो था वो बना, कॉन्स्टिट्यूशन, और वो वजूद में आया। क्योंकि जो पहला आइन था पाकिस्तान का वो 1956 में बना था और 1956 से पहले तक, 1947 के बाद और 56 से पहले तक जो 9 साल थे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो ब्रिटिश का लागू किया हुआ था इंडिया के अंदर, वही चल रहा था। उसके ऊपर थोड़ी सी तब्दीलियां थी, थोड़ा सा अपने हिसाब से रद्दोबदल थी और 56 के अंदर फिर पहला कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान का बाकायदा तौर पे बनाया गया था। अच्छा, फिर एक सवाल बड़ा अहम होता है इस तरह के इम्तहानात के अंदर कि कॉन्स्टिट्यूशन से पहले तक, 1956 से पहले तक जो था, उस कॉन्स्टिट्यूशन को पास करवाने के लिए जो एक लीगल डॉक्यूमेंट जमा करवाया गया था उसको क्या कहते हैं। तो उस लीगल डॉक्यूमेंट को कहते हैं ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। ये वो लीगल डॉक्यूमेंट था जिसने एक पेस दी कॉन्स्टिट्यूशन को उसके मेकिंग प्रोसेस के दौरान। फिर उसके बाद एक सवाल पूछा जाता है कि ये बड़ा अहम सवाल है, कहते हैं कि कब और किस वजीर आज़म ने कौमी असम्बली और सेनेट की इक्वल तादाद का कॉन्सेप्ट दिया, उसका, उस वजीर आज़म का नाम भी बताएं और उसके इस कॉन्सेप्ट को एक ख़ास फार्मूले का नाम दिया जाता है, उस फार्मूले का नाम भी बताएं और उसने कब दिया था, किस साल दिया था। ये भी जो है वो सवाल के अंदर हिस्सा होता है। बड़ा कॉम्प्लेक्स
قسم کا, کیونکہ آپ کو پتا CSS اور PMS جو ہے یہ بڑے ٹاپ کلاس لیول کے پھر اس کے سوالات ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے محمد علی بوگرا, پاکستان کے پرائم منسٹر ایک تھے محمد علی بوگرا, انہوں نے 1953 کے اندر محمد علی بوگرا نے ایک کانسیپٹ دیا جس کو بوگرا فارمولا بھی کہتے ہیں. فارمولا اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے ایک کانسیپٹ دیا تھا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر جو ہے وہ برابری کے ایکول کے جو ہے وہ معاملات ہونے چاہیے بنگال اور جو یہاں پہ ہمارے مشرقی مغربی دونوں پاکستان سے. تو سب سے پہلے جو اس فارمولے کو دیا تھا محمد علی بوگرا نے دیا تھا 1953 کے اندر. اس کے بعد ایک سوال بڑا عام سوال ہے, لیکن اس عام سوال کی نوعیت کو لوگ سمجھ نہیں پاتے اور اس کو جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے اور اکثر لوگ اس سوال میں فیل ہو جاتے ہیں. سوال یہ کہ آفیشلی پاکستان کے نام کو, یعنی اس خطے کے نام کو آفیشلی 1956 کے اندر کیا نام دیا گیا تھا, یعنی اس خطے کا نام کیا رکھا گیا تھا 1956 کے پہلے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر. اب عمومی لوگوں کو تو یہ پتا ہو پاکستانی نام رکھا گیا تھا. تو 1956 کے اندر کانسٹیٹیوشن جو تھا اس میں پہلی مرتبہ اس خطے کا نام اسلامک ریپبلک آف پاکستان رکھا گیا تھا, اس سے پہلے اس کا یہ نام نہیں تھا. پھر ایک سوال آتا ہے کہ 1956 کا جو آئین تھا پہلا, اس آئین کے اندر جو صدر پاکستان ہوگا اس کے لیے کیا شک اور کیا فکسیں چیزیں کی گئی تھی کہ وہ اس کی عمر کتنی ہوگی اور کیا اس کے لیے جو ہے وہ پابندی کیا رکھی گئی تھی جو صدر پاکستان ہوگا. تو ایک ان کے لیے یہ شرط رکھی گئی تھی کہ صدر پاکستان جو ہوگا وہ مسلمان ہوگا, اور دوسری شرط یہ رکھی گئی تھی کہ ایٹ لیسٹ ان کی جو ایج ہے وہ 40 ایئرز ہوگی, 40 سال سے کم نہیں وہ صدر بن سکتے. اوکے جی, 9th کویسچنز آج کی ویڈیو کا ہے کہ 1956 کے آئین میں کون سی زبان کو پاکستان کی قومی زبان کا درجہ دیا گیا تھا 1956 کے آئین میں. تو 1956 کے آئین میں اردو اور بنگالی دونوں زبانوں کو جو ہے وہ قومی درجہ دیا گیا تھا, اور دونوں زبانیں جو تھیں وہ نیشنل لینگویج تھی. پھر بعد میں جب یہ بنگال الگ ہوا تو پھر اردو کو جو ہے وہ سنگل قومی زبان کا درجہ دے دیا گیا. آج کی اپنی اس ویڈیو کا آخری سوال, 10واں سوال, وہ یہ ہے کہ 1956 کا جو آئین تھا اس آئین کو پہلی بار سب سے پہلے کس نے توڑا, کس نے منسوخ کیا اور کب کیا, اور اس کے منسوخ کرنے کے بعد کیا ہوا. 2-3 سوال ہے. تو 1956 کے آئین کو سکندر مرزا نے توڑا تھا اور 1958 میں اس نے توڑا تھا 2 سال بعد ہی, اور اس کے بعد مارشل لا لگایا گیا تھا. تو یہ آج کے 10 سوال ہیں اس ویڈیو کے حوالے سے, اور یہ اسی طرح سے ہم سیریز کریں گے جس میں پاکستان سٹڈیز اور پاکستان کے جو وہ کویسچنز, وہ باتیں جو مقابلے کے امتحانات کے اندر پوچھے جاتے ہیں وہ ہم اس میں ذکر کیا کریں گے. آپ اس ویڈیو کو جو ہے وہ اگر پسند کریں گے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا, کیونکہ ہم آپ کے فیڈ بیک کے اوپر اسی طرح سے پھر ایک سیریز اسلامک سٹڈیز کے اوپر بھی کریں گے جو انہی امتحانات کے اندر اسلامک سٹڈیز کے بھی سوالات پوچھے جاتے ہیں. اس سیریز کی آج پہلی ایپیسوڈ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. مجھے اجازت دیجیے, خدا حافظ.